नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़बिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिन्ता लहुम वलो कुन्ता फ़द्दन गलीज़ल क़ल्बि लनफ़द्दु मिन हौलिक। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला का हम पर बेपनाह एहसान व इकराम है जिसने हमें ज़िंदगी में एक मरतबा फिर रबीउल अव्वल की पुरनूर सातें अता फरमाई हैं। अल्लाह ताला हमें इनसे ज़्यादा मुस्तफ़ीद होने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपने नबी मुकर्रम की शान को उजागर करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, आज के प्रोग्राम में मैं रुखसाना आलम मिनहाजुल कुरान वुमेन लीग प्रेयर ऑफ नॉलेज के प्लेटफार्म से हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नरम मिजाजी के मौजू पर मुख्तसर गुफ्तगू करूँगी। मोहतरम नाजरीन व सामीन, नरम मिजाजी इस्लाम में नहायत पसंदीदा इखलाकी सिफ़त है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस सिफ़त को मोमिनीन के साथ ख़ास किया है। हदीस नबी में इस सिफ़त को उभारा गया है क्योंकि ये मुसलमान की इनफरादी ज़िंदगी को भी मुज़य्यन बनाती है और इज्तिमाई ज़िंदगी पर भी बहुत मुस्बत असरात मुरतब करती है। हमारे नबी मोहतरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कदर नरम मिजाज थे, इसका बयान सूरह अल इमरान की आयत नंबर 159 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यूं फरमाता है, बस अल्लाह की कैसी रहमत है कि आप उनके लिए नरम तवा हैं, और अगर आप उनके लिए तुंदखू और सख्त दिल होते तो लोग आपके गिर से छट कर भाग जाते। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला की इस रहमत का जिक्र है जो उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक में पैदा की, और ये उनमें नरम दिली, आसानी और रहीमाना सिफात में हैं जिनकी बिना पर लोगों के दिल उनकी जानब लपकते हैं और लोग उनसे उल्फत बरतते हैं। इस नरमी और शफकत का जिक्र सूरह तौबा में फरमाया, बेशक तुम्हारे पास तुम में से एक बाअज़मत रसूल तशरीफ लाए, तुम्हारा तकलीफ और मुशक्क़त में पड़ना उन पर सख्त गिरां गुजरता है। ए लोगो, वो तुम्हारे लिए भलाई और हदायत के बड़े तालिब और आरजुमंद रहते हैं और मोमिनों के लिए नहायत ही शफीक और बेहद रहम फरमाने वाले हैं। सूरह शुआरा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया, ए ईमान लाने वालों में से जो लोग तुम्हारी पैरवी करें उनके साथ तवाज़ो यानी नरमी से पेश आओ। हमारे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम उम्र अपने सहाबा के साथ इस नरमी के साथ रहे, ना उन्हें किसी बात पर झड़का, ना दुर्श रवैया अख्तियार फरमाया। यकीनन उनका खुल्क कुरान था और वो मज़कूरा बाला कुरान पाक की आयत का हकीकी मुसादिक थे। हज़रत अबू दरदा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को उसकी तबीयत और मिजाज में नरमी का जितना हिस्सा अता हो जाए उस कदर उसे खैर का हिस्सा मिल जाता है, और जिस शख्स की तबीयत और मिजाज से जितनी नरमी कम होती चली जाती है उस बंदे की ज़िंदगी और शख्सियत से उतनी खैर कम होती चली जाती है। जामिया तिर्मिज़ी हदीस नंबर 2013। मोहतरम नाजरीन और सामीन, रवायत में आता है कि एक यहूदी की चंद अशरफियाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कर्ज थीं। यहूदी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कर्जे का मुतालबा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी मेरे पास कुछ नहीं है जिससे मैं तुम्हारा कर्जा अदा कर सकूं। यहूदी ने असरार किया कि जब तक आप मेरा कर्जा अदा नहीं करेंगे मैं आपका साथ नहीं छोड़ूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ऐसा है तो मैं तेरे पास ही बैठा रहूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस यहूदी के पास बैठ गए
اور اس دن کی نمازیں وہیں ادا کی۔ جب صحابہ کرام کو اس واقعہ کا علم ہوا تو وہ یہودی کے پاس آئے اور اسے ڈرانے دھمکانے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو منع کیا۔ صحابہ کرام نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول، اس یہودی نے تو آپ کو قیدی بنا لیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے رب نے مجھے ان لوگوں پر جن کے ساتھ ہمارا معاہدہ ہوا ہے اور جن کے ساتھ معاہدہ نہیں ہے، دونوں کے ساتھ ظلم کرنے سے روکا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نرم مزاجی، صبر، برداشت اور اچھے اخلاق کا اس یہودی پر ایسا اثر ہوا کہ اگلے دن اس نے اسلام قبول کر لیا اور اس نے کہا، میں اپنا آدھا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہوں۔ میں نے یہ حرکت اس لیے کی تھی کہ میں نے تورات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق پڑھا تھا، محمد بن عبداللہ جن کی جائے پیدائش مکہ اور ہجرت کر مدینہ منورہ آئیں گے، نہ وہ سخت دل ہوں گے، نہ تندخو ہوں گے، نہ چیخ کر بات کریں گے، ان کی زبان فحش گوئی اور بےہودگی سے آلودہ نہیں ہوگی۔ میں نے ان تمام صفات کا امتحان کر کے آپ کو صحیح پایا، اس لیے شہادت دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور یہ میرا آدھا مال ہے۔ آپ کو اختیار ہے کہ جس طرح چاہیں آپ خرچ فرمائیں۔ محترم ناظرین و سامعین، ایک اور روایت میں ہے کہ ایک دیہاتی مسجد نبی میں آیا اور مسجد کے ایک کونے میں پیشاب کرنے لگا۔ جب وہ پیشاب سے فارغ ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ پیشاب صاف کر دو، اور اس یہودی کو اپنے پاس اپنے قریب بلایا اور سمجھایا کہ مساجد میں پیشاب نہیں کیا جاتا، مساجد میں تو اللہ کا ذکر ہوتا ہے اور نماز ادا کی جاتی ہے۔ وہ یہودی آپ کی نرم مزاجی اور رفو درگزر سے اتنا متاثر ہوا کہ اس کا بیان ہے کہ میرے والدین آپ پر قربان ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ڈانٹا اور نہ ہی برا بھلا کہا۔ محترم ناظرین و سامعین، واقعہ یہ ہے کہ جو شخص عفو و درگزر کرتا ہے اور نرم خوئی اور نرم مزاجی اس کے رگ و ریشے میں رچی بسی ہو، ایسے کہ اللہ تعالیٰ نرمی فرمانے والا اور نرمی کو پسند کرتا ہے، اور نرمی پر وہ کچھ عطا فرماتا ہے جو سختی پر عطا نہیں فرماتا، بلکہ نرمی کے سوا کسی بھی شے پر عطا نہیں فرماتا۔ محترم ناظرین و سامعین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نرم مزاجی، شفقت، رحم دلی اور وسعت قلبی سے زیادہ حصہ عطا فرمائے، تاکہ ہماری زندگیوں کی تلخیاں بھی کم ہو سکیں اور لوگ ہم سے دور جانے کے بجائے ہمارے قریب آنے میں خوشی اور آسانی محسوس کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔